बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हुकूमत को बहुत ही पशेमानी का आज सामना करना पड़ा और सुबकी हुई है। वकीलों को बहुत उकसाने की कोशिश की। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के हवाले से खबरें भी चलाई जंग और न्यूज़ अखबार ने कि वकील कह रहे हैं कि इमरान खान की मुआफ़ी काबिल कबूल नहीं है। किस तरह हुकूमत नाकाम हुई है, चाहती क्या थी, आज के व्लॉग में मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन एक और भी बड़ा अहम मामला है साइफर के हवाले से कि साइफर का मामला उठाया शहबाज शरीफ ने और मरीम नवाज ने इमरान खान को फंसाने के लिए था। लेकिन वो कहते हैं ना कि अगर आप किसी के लिए गड़ा खोदते हैं तो इस बात का इम्कान है कि आप खुद भी उसमें गिर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी काबीना और शहबाज शरीफ बज़ाहिर उस गड्ढे में गिर गए हैं और इन्होंने कानून की बड़ी वायलेशन की है। अब अगर ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जाता है तो काबीना और शहबाज शरीफ को बड़े संगीन इल्ज़ामात का सामना करना पड़ सकता है। वो इल्ज़ामात क्या हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। और तीसरी जो अहम बात है, इमरान खान ने आज एक बहुत ही अहम अपनी मीटिंग कॉल की है और कहा यह जा रहा है कि ये जो फाइनल चीज़ें हो रही हैं लॉन्ग मार्च के हवाले से, एहतजाज के हवाले से, उसकी कोई ना कोई शक्ल, कोई ना कोई सूरत अब लोगों के सामने आना शुरू हो जाएगी। तो नाज़रीन कराम, सबसे पहले ये जो साइफर वाला मामला है इस पर मैं आपसे कुछ चीज़ें शेयर कर लेता हूँ। सर्कुलेशन के ज़रिए मंजूरी ली गई काबीना से कि इमरान खान के खिलाफ FIA तहकीकात करे क्योंकि साइफर गुम हो गया है और ये वो साइफर नहीं है, तो इनसे मालूम किया जाए, इनसे पूछा जाए। और ये बुनियादी तौर पर इमरान खान ने खुद ये मामला गढ़ा, अमेरिका ने कोई धमकी नहीं दी थी इस तरह की। और इस सारे मामले की तहकीकात होनी चाहिए, किस किस ने इसमें इमरान खान की सहूलतकारी की और कैसे वो साइफर मिसिंग हुआ। ये काबीना से सर्कुलेशन के जरिए इसकी मंजूरी ली गई और FIA की एक कमेटी भी बनाने का फैसला किया गया। फिर उसमें यह भी कहा गया कि दूसरे तहकीकाती इदारों के लोग भी आएंगे। लेकिन इसमें अब अल्लाह ताला के हाथ में है सब चीज़ें। उन्होंने जो काबीना की समरी रिलीज की हुई है उसमें साइफर का नंबर भी लगा दिया है, उसकी डेट भी लगा दी है। NXR जो है वो यानी उसमें ये सारी चीज़ें आ चुकी हैं। अब ये चीज़ जो पाकिस्तान का आइन और कानून समझने वाले लोग हैं वो ये कहते हैं, और जो साबिका डिप्लोमेट हैं वो ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान के कानून की खिलाफ वर्जी है, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी है, क्योंकि साइफर एक इंतहाई ऐसा डॉक्यूमेंट होता है कि जिसको इस तरीके से नंबर नहीं लगाना चाहिए। और अब क्योंकि जो काबीना के पेपर्स रिलीज हुए हैं, शहबाज शरीफ ने जिसको होल्ड किया, जिसको प्रिजाइड किया, उसमें क्योंकि ये चीज़ें लिख दी गई हैं NXL में हर चीज, तो इससे ये प्रज्यूम किया जा रहा है कि ये काबीना के तमाम अरकान ने इसको पढ़ भी लिया होगा। तो ये कानून की सरीहन खिलाफ वर्जी है। और एक जो बात सामने आई है कि साइफर की ना तो कॉपी हो सकती है और ना वो मिसिंग हो सकता है, क्योंकि जो ओरिजिनल साइफर है वो तो फॉरेन ऑफिस में ही रहता है। और इमरान खान को अगर कोई ट्राई करना चाहता है तो जो प्रोसीजर है, जो तरीकाकार है, उसके तहत जो वजीर आजम है वो साइफर को अपने पास नहीं रखता। बुनियादी तौर पर यह सारा काम जो है उसके प्रिंसिपल सेक्रेटरी का होता है, फिर उसका भी स्टाफ होता है SOPs के मुताबिक। अगर ये जो साइफर है, ये जो क्रिप्टो सेंटर है फॉरेन ऑफिस का, जब ये साइफर ये जो मुरासला बाहर के मुल्क से लैंड करता है तो वो फिर इसकी आगे ग्रेडिंग है। एक बहुत टॉप सीक्रेट होता है, कितना अहम है, वो जिस के पास जाता है उसके मुताबिक उसको प्रिंट किया जाता है और फिर उसकी कॉपी फॉरेन ऑफिस की इजाजत के बगैर कहीं और नहीं जा सकती। तो नाज़रीन इकराम, ये जो तफसील है ये बताने का मकसद ये था कि जो मुकदमा इमरान खान के खिलाफ बनाने की कोशिश की है काबीना ने, शहबाज शरीफ साहब ने, कानूनी तौर पर वो खुद इसमें फंस चुके हैं, उनकी पूरी काबीना फंस चुकी है। अब अगर ये मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास जाता है तो इसमें इनके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है। तो जो गड्ढा इन्होंने इमरान खान के लिए खोदने की कोशिश की, ये सारे के सारे उसमें गिर पड़े हैं
اور اب سپریم کورٹ آف پاکستان اگر اس سائفر کے ایشو کو پک اپ کرتی ہے، ٹیک کرتی ہے، تو یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی میں شہباز شریف اور ان کی پوری کابینہ دھری جا سکتی ہے۔ تو یہ ایک بڑا ہی اہم ایشو ہے، اور یہاں ایک اور طریقے سے بھی حکومت کی سبکی ہوئی ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو دوسری خبر ہے کہ زیبا چودھری جو کہ ایک سیشن جج ہیں، تو ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن اسلام آباد کی، اس کو حکومت نے اپروچ کیا، ان کے حامی وکلاء نے اپروچ کیا، ریپورٹڈلی ان کے وزیر قانون نے بھی اسلام آباد بار ایسوسی ایشن کو اپروچ کیا اور کوشش کی کہ وہ یہ کہیں کہ جناب یہ جو جج صاحبہ ہیں، ان کی عدالت میں جو گئے ہیں عمران خان صاحب، ان کو پہلے پتا تھا کہ وہ چھٹی پر ہیں، اس لیے وہ وہاں پر چلے گئے اور ان کا وہاں پر جانا معذرت کے لیے نہیں تھا۔ یہ ایک طرح سے پھر دوبارہ زیبا چودھری کی ہراسمنٹ کی کوشش کی گئی ہے۔ حالانکہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس کا 5 ممبر بینچ تسلی بخش قرار دے چکا ہے جو خان صاحب نے بیان دیا ہے، اور پھر اس کے بعد ان کے بیان حلفی پر عدالت نے فیصلہ کیا ہے اور خان صاحب اس کیس سے مکمل طور پر بری ہو چکے ہیں۔ لیکن اتنا یقین تھا حکومت کو کہ جو اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن ہے اس میں ان کے حمایتی یہ چیز کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، تو وہ ایک سازش کے تحت خبریں بھی چھپوا دی گئیں۔ مبینہ طور پر نیوز اخبار میں خبریں چھپی ہوئی ہیں کہ اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن اعتراض کر رہی ہے، اور عمران خان کو انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو کچھ بھی عدالت میں گئے اور معافی مانگنے کی جو کوشش کی یہ غلط ہے، یہ فراڈ پر مبنی ہے، یہ جھوٹ پر مبنی ہے، اور یہ ایک طرح سے ہراسمنٹ ہے۔ لیکن اسلام آباد ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن نے اس کی وضاحت کی کہ اس طرح کا کوئی بار کی طرف سے نہ مطالبہ کیا گیا ہے، نہ کوئی بات کی گئی ہے، اور یہ جھوٹی خبریں ہیں، یہ اس سازش کا حصہ تھیں جس میں عمران خان کے حوالے سے یہ پروپیگنڈا کہ ان کو زیبا چودھری کی جو انہوں نے حد کے عزت کی یا جو دہشت گردی والا معاملہ ہے اس میں عمران خان بچ نہیں سکتے۔ پھر میں آپ کو بتاؤں کہ اس میں ایک اور بھی کنٹروورسی کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی ان کے ایفیڈیوٹ کے حوالے سے، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ ہر طرح کی معافی مانگنے کے لیے تیار ہیں جس طرح سے عدالت سیٹسفائی ہوتی ہے۔ تو یہ کہا گیا کہ اس میں عمران خان نے انکنڈیشنل اپولوجی کا ورڈ یوز نہیں کیا، انکنڈیشنل کا ورڈ نہیں ہے، غیر مشروط کا ورڈ نہیں ہے۔ تو یہ جو لفافے اور لفافیاں ہیں، انہوں نے پوری ایک کمپین بنائی کہ عدالت کو انفلوئنس کیا جا سکے، لیکن تمام محاذوں پر ان کو شکست ہوئی ہے، ان کی سبکی ہوئی ہے۔ فتح صرف اس میں ہوئی ہے کہ مریم نواز کو ان کا پاسپورٹ آج لاہور ہائی کورٹ کے بینچ نے دے دیا ہے، جس کی سربراہی چیف جسٹس صاحب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ان کو واپس دے دیں کیونکہ نیب نے وہاں پر یہ بیان دیا کہ انہیں کسی بھی طرح سے مریم نواز درکار نہیں ہے۔ حالانکہ قوانین کے مطابق، اصولوں کے مطابق، اگر وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے بری ہو بھی گئی ہیں تو ان کی اپیل نیب کو داخل کرنی چاہیے تھی اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں، لیکن چونکہ وہاں پر آفتاب سلطان صاحب ہیں جو آئی بی کے سابق سربراہ ہیں اور بڑے شریف خاندان کے لائل آدمی ہیں، تو اس لیے ایسا لگ رہا ہے کہ اب نہ تو ان کی بریت کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل ہوگی، اور آج نیب نے یہ بھی کہہ دیا کہ ہمیں تو ان کے پاسپورٹ بھی نہیں چاہیے۔ تو وہ جو ایک ڈیل کا ذکر ہو رہا تھا وہ 70-80% ڈیل مکمل ہو گئی ہے کہ مریم نواز کو پاسپورٹ مل گیا، وہ باہر جا رہی ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب آ گئے ہیں واپس منسٹر آف فائنانس کے طور پر، اور واپسی اب نواز شریف کی ہونی ہے، اور اس کے لیے بھی قانون سازی کی بات کی جا رہی ہے، تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے۔ اور ایک تو یہ کہ نواز شریف جب آئیں گے تو انہیں جیل میں نہیں جانا پڑے گا، مریم نواز اب سیاست کے لیے اہل ہو چکی ہیں، تو ڈیل کا بیشتر حصہ انفورس کر دیا گیا ہے۔ اب دورہ امریکہ سے جب واپس آئیں گی ہماری اہم شخصیات تو پھر پتہ چلے گا کہ آگے چیزیں کس طرح سے انفولڈ ہوتی ہیں، اور جیسے جیسے میرے پاس اطلاعات آئیں گی انشاءاللہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔